अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप सब दोस्त खैर व आफियत से होंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को कर दें सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप दोस्त तक बर वक्त पहुँच सके। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई फ़ियाज़ हुसैन, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पीके ऑर्गेनिक पोल्ट्री। तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक फिजिबिलिटी देने लगे हैं कि आप जो है ना प्योर देसी का काम अगर करना चाहते हैं तो प्योर देसी 1000 मुर्गी जो है ना 1000 चूज़ा अगर आप लेके आते हैं तो वो आप उसके ऊपर आपका कितनी खर्चा आएगा, उसको पालने में, उसको लेके आने में, तमाम तर आपके कितने अखराजात होंगे। और आप उसको अगर आप तैयार करते हैं अंडे के लिए, ठीक है, उनको आप अगर ब्रीडर बनाते हैं तो वो आपके ब्रीडर जो है ना वो आपको कितनी जो है ना वो पर मंथ आपको अर्निंग देंगे। तमाम तर इन्फॉर्मेशन जो है ना इसमें आपको डिटेल से एक एक चीज़ समझाऊंगा। तो इस वीडियो को आपने एंड तक ज़रूर देखना है ताकि आपको जो है ना बेहतरीन जानकारी मिल सके और आप अपना एक बिज़नेस जो है ना वो स्टार्ट कर सकें। तो चलें दोस्तों, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप लेके आते हैं 1000 चूज़ा, जो कि आपको मिलता है 150 रुपए का, ठीक है। जब आप ज़्यादा क्वांटिटी में लेते हैं तो वो आपको कुछ ना कुछ डिस्काउंट कर देते हैं। वैसे जो रेट चल रहा है आजकल, जो मार्केट का रेट है प्योर देसी का 1 डे ओल्ड चूज़े का, वो 160 से लेके 170 तक है, ठीक है। वो डिपेंड करता है चीज़ के ऊपर, जिस तरह की चीज़ होती है उसकी वही कास्ट होती है। तो अगर आप लेके आते हैं तो 150 का एक चूज़ा मिलता है, तो 1000 चूज़ा है तो वो आपके जो चूज़ा आएगा वो आएगा 1,50,000 रुपये का, मतलब 1.5 लाख का चूज़ा आएगा। तो आप उसको पालते हैं, ठीक है। आप जब उसको पालते हैं 6 माह के अंदर, मैंने उसको 6 माह का हिसाब लगाया है क्योंकि 6 माह के अंदर मुर्गी जो है ना वो मैच्योर हो जाती है, एडल्ट हो जाती है और अंडे के ऊपर आ जाती है। 6 माह के अंदर जो आपका ख़र्चा होगा, ठीक है, वो आपका ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना वो 10 लाख का ख़र्चा होगा 1000 मुर्गी के ऊपर, ठीक है, 1000 मुर्गी के ऊपर। वो आप इसको कम कर सकते हैं। मैंने जो है ना 1000 पर बर्ड का लगाया है, मगर आप इसको कम कर सकते हैं। वो कौन से तरीके हैं, वो तमाम तर तरीके मैंने मुख्तलिफ वीडियोस में बताए हुए हैं। आप मेरे चैनल के ऊपर विज़िट करके वो सब तरीके जो है ना वो आप देख सकते हैं कि कैसे हम अपनी मुर्गी की कास्ट को जो है ना कम कर सकते हैं, कौन कौन से स्टेप हम ले सकते हैं जिससे हमारी कास्ट जो है ना वो कम हो सकती है। तो ये वीडियो में अब सारी चीज़ें बताने के लिए अगर बताऊं तो थोड़ी वीडियो जो है ना लेंथी हो जाएगी, लंबी हो जाएगी। तो मैं इस मुख्तसर वक्त के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको देना चाह रहा हूं। तो आप 10 लाख का ख़र्चा कर लेते हैं 6 माह के अंदर, तो टोटल आपका जो अखराजात हो जाते हैं चूज़ा वगैरह मिला के और सारे फीड के अखराजात, वैक्सीनेशन, सारा जो है ना वो आपका कोई बनता है 11,50,000 रुपये। तो 11,50,000 में से जो है ना 50,000 हो गए। तो आपका जब परिंदा तैयार हो जाता है तो उसमें से आपने 1000 में से मैंने उसका लगाया है कोई 400 मुर्गा, 40% लगाया है। तो ऊपर जो है ना, क्योंकि आपने कुछ मुर्गे उसके अंदर रखने भी हैं, अपने मुर्गियों के अंदर 8:1 की रेशो से या 6:1 की रेशो से आपने रखने हैं मुर्गे। बाकी जो आपके पास एक्स्ट्रा मुर्गे होंगे वो आपने सेल कर देने हैं। तो मैंने जो मुर्गे लगाए हैं वो 400 मुर्गा लगाया है, जो आपका एक्स्ट्रा होगा 400 मुर्गा, ठीक है। उसके अंदर थोड़ी बहुत मोटेलिटी भी हो जाती है, जब छोटा चूज़ा होता है मोटेलिटी भी हो जाती है, मगर बहुत कम मोटेलिटी होती है क्योंकि मैंने पाले हुए हैं प्योर देसी। अगर आप एक अच्छा चूज़ा लेते हैं, ए ग्रेड चूज़ा लेते हैं, तो मोटेलिटी ना होने के बराबर होती है। अगर आप उसको एक अच्छे तरीके से अगर आप मैनेज करते हैं, उनको एक प्रॉपर जो है ना ग़िज़ा देते हैं, बेहतरीन उनको माहौल देते हैं, तो इतनी मोटेलिटी जो है ना नहीं होती। आप उनकी प्रॉपर वैक्सीन करते हैं। तो जब आप जो है ना उसका मुर्गा आपका तैयार होगा तो 6 माह के अंदर आपका मुर्गा जब तैयार हो जाएगा तो कम से कम वो एक मुर्गा जो है ना आपका 2,000 रुपये का सेल होगा, बल्कि इससे ज़्यादा होगा, मगर मैंने कम से कम अमाउंट लगाई है 2,000 रुपये।
تو اگر آپ کا ایک مرغہ جو ہے نا 2000 کا سیل ہوتا ہے تو وہ آپ کی جو سیل بنے گی وہ 8 لاکھ کی بنے گی۔ 8 لاکھ جو ہے نا آپ اس میں سے مائنس کر دیں گے جو آپ اس کے اوپر ٹوٹل کاسٹ لگا چکے ہیں، جو آپ ٹوٹل اس کے اوپر کاسٹ لگا چکے ہیں وہ آپ لگا چکے ہیں 11,50,000 روپے۔ تو 8 لاکھ اس میں سے جب آپ مائنس کرتے ہیں تو آپ کے پاس 3,50,000 ابھی ریمیننگ ہے، وہ آپ نے ابھی ان سے نکالنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ کی مرغی جو ہے نا ایڈلٹ ہو جاتی ہے اگر آپ اس کی پراپر کیئر کرتے ہیں، اس کو ملٹی ویٹامنز دیتے ہیں، مطلب اچھی اس کی ہیلتھ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ آپ کی مرغی 6 ماہ کے اندر تیار ہو جاتی ہے، انڈا دینا شروع کر دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو انڈا جب وہ دینا شروع کر دیتی ہے تو میں نے اس کی 50% پروڈکشن لگائی ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں نے جو فیمیل لگائی ہیں وہ میں نے 550 لگائی ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ 550 بھی نہ لگائیں تو 500 بھی لگائیں، تو 500 اگر لگاتے ہیں تو ڈیلی کا آپ کا اگر 50% اس میں سے پروڈکشن آتی ہے تو وہ آپ کا 250 ایگ آئے گا، ٹھیک ہے۔ جب 250 آپ کا ایگ ڈیلی کا آتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ 30 دن کے آپ کے جو ہے نا کوئی 7500 ایگ بن جائے گا، 7500 ایگ۔ اگر آپ 7500 ایگ انکیوبیٹر کے اندر لگاتے ہیں، ہیچری کے اندر لگاتے ہیں، تو وہ آپ کا چوزا جو آپ کا نکلے گا اوپر والا جو ہے نا آپ 500 چھوڑ دیں، آپ وہ آپ اگر خراب بھی ہو جاتا ہے جو بھی ہو جائے تو آپ کا اگر 7000 چوزا بھی نکل آتا ہے تو پھر بھی الحمدللہ آپ ایک سمارٹ انکم کما سکتے ہیں۔ 7000 چوزا اگر آپ سیل کرتے ہیں پر منتھ کا تو وہ آپ 150 کا سیل کرتے ہیں ایک چوزا، تو وہ آپ کی جو سیل بنتی ہے پر منتھ کی 10 لاکھ تو 50,000 روپے بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ 7000 چوزا آپ سیل کریں گے 10,50,000 روپے کا، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کی سیل ہو گئی۔ تو آپ نے جو اماؤنٹ نکالنی تھی وہ نکالنی تھی 3,50,000 روپے۔ آپ 10,50,000 میں سے جب 3,50,000 روپے نکالیں گے تو آپ کو جو بچے گا وہ کوئی 7 لاکھ بچے گا۔ تو 7 لاکھ میں سے آپ اپنی جو پر منتھ کی جو کاسٹ ہے وہ بھی اگر آپ اس میں سے نکال دیتے ہیں الحمدللہ آپ کو بہترین انکم جو ہے نا آپ اسے جنریٹ کر سکتے ہیں، ارن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تمام فیزیبلٹی تب جو ہے نا ممکن ہوگی جب آپ ایک پراپر طریقے سے کام کریں گے، آپ کو تمام تر انفارمیشن ہوگی، ٹھیک ہے، کہ اس پرندے کو کیسے تیار کرنا ہے، اس کو آپ نے کس طرح سے انوائرمنٹ دینا ہے، تمام تر انفارمیشن ہوگی۔ تو یہ سب چیزیں کرنے سے پہلے، کام کرنے سے پہلے آپ نے کسی کے پاس جو ہے نا تھوڑا بہت ٹائم لگانا ہے، کسی ایسے مخلص دوست کے ساتھ دوستی کرنی ہے، مخلص بندے کے ساتھ دوستی کرنی ہے جو آپ کو پراپر انفارمیشن دے سکے، ٹھیک ہے۔ یہ نہیں ہے کہ نیا بندہ ہو اور وہ اتنی ارن کر سکے، یہ نیا بندہ جو ہے نا اگر کام کرنا چاہتا ہے تو وہ تھوڑے سے کرے، ٹھیک ہے، یا کسی جگہ پہ تھوڑا ٹائم لگائے اس کے بعد جو ہے نا وہ کام کرے، کیونکہ جاندار چیز کا کام ہے تو اس کی کافی جو ہے نا کیئر کرنی پڑتی ہے، کافی اس کی دیکھ بھال کرنی پڑتی ہے۔ تو تمام تر انفارمیشن، تمام تر گفتگو کا نتیجہ یہی ہے کہ آپ اگر کام کرنا چاہتے ہیں تو اس کو ایک پراپر پلاننگ کے تحت کریں، ٹھیک ہے۔ اور باقی کام بہت ہی اچھا ہے، اس کی بہت ہی ڈیمانڈ ہے، لوگ اس کو اتنا نہیں کر رہے، پیور دیسی کے اوپر کام نہیں کر رہے لوگ۔ تو یہ آپ کے لیے ایک اپرچونیٹی ہو سکتی ہے کہ اگر آپ اس کے اندر آتے ہیں، آپ کے پاس انویسٹمنٹ ہے، اگر آپ اس کے اندر انویسٹمنٹ لگاتے ہیں تو الحمدللہ آپ بہت ہی اچھا کما سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو پردیس میں رلنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اپنے ملک کے اندر رہ کے جو ہے نا ایک اچھی اماؤنٹ کما سکتے ہیں۔ وہ ساری چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہے محنت کے اوپر، سٹرگل کے اوپر۔ باقی جو انسان محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے تو اللہ کی ذات اس کی محنت جو ہے نا رہ گاہ نہیں جانے دیتی، اسے ضرور اس کا اجر ملتا ہے، اس کی جو ہے نا آپ کو جزا ملتی ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ کو کافی چیزیں سیکھنے کو ملی ہوں گی۔ اگر آپ ہمارے چینل کے اوپر نئے ہیں تو چینل کو کر دیں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ دوست تک بر وقت پہنچ سکے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔